PDP सदर महबूबा मुफ्ती कोर मरकजी हुकूमतच तनकीद। तिमो वोन जे अगर कशीर में सोरे ठीक छु तेल बनिन जे एजेंसी जरिए कत्या छाप छु दोह यिवान त्रावन। तिमो वोन जे सो छु यसान सुप्रीम कोर्टस वनुन जे सास बद कशीर छु मुख्तलिफ जेलन मज बंद। तिमन क्या छन जमानत यिवान दिन। मुफ्ती वोन जे तमाम एजेंसी छ अस पत लजमज। स्मार्ट मीटर तो बाकी तरीक़ जरिए छु जम्मू तो कशीर दोनवई इलाकन मज मईशत टारगेट यिवान करन। महबूबन वोन जे मणिपुर छ अख ट्रेलर। गुजरात सपद्यो अक लटि दुबार दिमो न बेगर बन। मुफ्ती कोर तमाम मजहब तो फिरकन हिंदन लुकन यकवट गसनच अपील। हिंदुस्तान की कॉन्स्टिट्यूशन की इन्होंने धज्जियां उड़ा दी। कोई इंस्टीट्यूशन नहीं रखा। अब मैं जो जुडिशरी है खासकर सुप्रीम कोर्ट उनसे कहना चाहती हूं, आप ये देखिए कि जम्मू कश्मीर के हजारों लोग जो जेलों में हैं, अदालत उनको बेल क्यों नहीं देती? उनकी तारीख पे तारीख क्यों? अगर यहाँ सब ठीक है तो ऐसा क्यों हो रहा है? गोडनिच वजीर आला जम्मू कश्मीर ये हुरियत वाले चिट लीच पे दोक दिल्ली पे बड़ बार टीम इन वाल मिनिस्टरन हज जमातन हज यमन सत कतो कत यमन वन तो क्या दुद अगर नहीं हम दवा दिन कम से कम बोजन मगर दरवाज बंद। मैं नी 52 नौजवान FIR वापस युस BJP खिलाफ ओस मगर फिक्र तो रुक कह क्या बचावन कुन निश। आज छो पता आज जुस न सोचते है कि बह चलावन कहीं तमिस बंद करान 27 जनवरी 15 अगस्त करूक सा लड़का थानन मज जमा जर्नलिस्ट शामस हजरी थानन पे तुम वो सरसे हिंदुस्तान मज मुफ्त पावर दिवान 200 यूनिट 300 यूनिट 400 यूनिट ये लग स्मार्ट मीटर ये शख्स 4 लाख आमदनी रेतस अगर तमिस लागन बह दप ठीक मगर यमिस न 10,000 तह आमदनी सह क्या कर सह जहर खे नौकरियों मज करान यम बीच जज साहिबान तिमन पे सोचुन कि यह क्या अदालत वराई नौकरियों मज सनान कड़ित। मकसद क्या मन? मकसद कोशर गोस यूत पस्त गुन यह गो सफेद झंडू तुलन। सफेद झंडू तुलवा सफेद झंडू तुलवा सफेद झंडू तुलना हो इंशाअल्लाह जमीक लुक बढ़ जान क्या बोनो क्या मज हालात गए तिमो दुता पना दुतखा त्रेश प्रत कह चीज बोगरो सन बट बंदूकन कड़ित तिमन तुक साय इससे योतान जमिक तो लुक यकवट गसन इन करगिल के लद्दाखो कोर हेको नई पूछित कि अगर BJP सफेद झंडू तुलनाउन तेल दिल मज गलत फहमी कड़ी। आप हिंदू मुसलमान के नाम पे जम्मू कश्मीर के लोगों को नहीं लड़ा सकते हो। तो दिस नॉमिनेशन क्वेश्चन बटन अगर जरूरत होती तो रिजर्व करते, यहाँ पर सीटें हम वोट डालते हैं उनको। BJP वालों आप कहते हो जम्मू कश्मीर में सब ठीक है 2019 के बाद, आप किसी घर में घुसते हो वहां के लोगों की बेहुरमती करते हो, वहां कोई लोगों को पीटते हो, उनका मुंह बंद करते हो, उनको जंजीरों में जकड़ते हो, फिर बोलते हो ये तो अब खामोश हो गया, अब सब ठीक हो गया। ये कौन सा अमन है? अगर हिम्मत है, अगर वाकई अमन देखना चाहते हो तो वाजपेयी की पॉलिसी पे वापस जाओ, इससे नहीं चलेगा। BJP सीनियर लीडर देवेंद्र सिंह राणा कोर महबूबा मुफ्ती तनकीद। न्यूज़ 18 सत कत करान वो राणा जे जम्मू कश्मीर मज अमन तो खुशहाली लबन यवान। यह चीज महबूबा मुफ्ती मायूस करान। तिमो वोन जे BJP छन लुकन मजहब किस नावस पर तकसीम करान क्या बल्कि PDP यस मजहब किस नावस पर सियासत करान। महबूबा मुफ्ती ने आज अपने फाउंडेशन डे में सीधा निशाना BJP पर साधा है और कहा कि आज लाल चौक पे झंडा तो चढ़ाया जाता है लेकिन उसके लिए हजारों की संख्या में फौजी तैनात करने पड़ते हैं। क्या ये अचीवमेंट है BJP की? इस पर रिएक्शन लेंगे। सीनियर नेता BJP के देवेंद्र सिंह राणा हमारे साथ मौजूद है। सर कैसे देखते हैं स्टेटमेंट? 5 अगस्त 2019 के बाद
जम्मू कश्मीर में अमन की एक फिजा आई है, एक बदलाव है। पत्थरबाजी, हड़ताल की सियासत खत्म हो गई है और लाशों का गिरना बंद हो गया है। महबूबा मुफ्ती और कुछ और सियासी दल जो कश्मीर में अपनी सियासत चलाते हैं, वो सियासत उनकी डर और खौफ पे ही चली है और उनकी हमेशा ये कोशिश रहती है कि कब्रिस्तानों पे सियासत हो। अब जब अमन आ रहा है, खुशहाली आ रही है, लोग आगे बढ़ रहे हैं, तो उनकी बौखलाहट है ये। 34 साल के बाद मुहर्रम का जुलूस निकला, क्या ये बदलाव नहीं है? G20 का कन्क्लेव हुआ, क्या ये बदलाव नहीं है? हड़तालें नहीं हो रही, क्या ये बदलाव नहीं है? टूरिज्म एक नए मेयार पे पहुंचा, ये बदलाव नहीं है? क्या चाहती हैं महबूबा मुफ्ती कि उनके जमाने में जैसे पत्थर चलते थे या गोलियां चलती थी या टीयर गैस शेल चलते थे और लोग मरते थे, वही हो? तो फिर कश्मीर ठीक होगा। आज कश्मीर बदला है, एक नया कश्मीर बना है, अमन आया है और आज जम्मू कश्मीर जो है वो उस पड़ाव पे पहुंचा है जहां आज आने वाले समय में जम्मू कश्मीर वही अमन और खुशहाली का मकाम पाएगा। आज अमन है, ये अमन बर्दाश्त नहीं हो रहा, बौखलाहट है। इनकी दुकानदारी बंद होगी। इनकी दुकानदारी केवल और केवल उसी वक्त चलती है जब लोगों में खौफ और डर हो, और ये चाहते हैं कि कश्मीर के लोगों में खौफ और डर डाल के रखें। वो खत्म हो चुका है, अमन की फिजा है और तरक्की की राह पे। उनका कहना है कि रिलीजन के नाम पे बीजेपी बांटना उनका चाहिए, क्या कहना क्योंकि है? कश्मीरी पंडितों के उनका लिए जनाधारी खत्म हो कश्मीरी चुका है। पंडितों के लिए नॉमिनेट की जाए। उनका जनाधार ही खत्म हो चुका है। आज हर वर्ग को, हर समुदाय को जम्मू कश्मीर में एक बराबरी का हक दिया जा रहा है और हर वर्ग को एक बराबरी का स्थान दिया जा रहा है, जो बर्दाश्त नहीं हो रहा कुछ लोगों से। यूथ को राउंड अप किया जाता है, ये उनका कहना है। रोज बुलाया जाता है थाने में। वो तो वही है जो कहती थी कि टाफी लेने जा रहे हो मिलिट्री कैंप में। तो आप देख सकते हैं, साफ कहना है कि अब बदलाव आ चुका है जम्मू कश्मीर में। वही फ्रस्ट्रेशन है महबूबा मुफ्ती की और इस फ्रस्ट्रेशन में ही वो इस तरह के बयान दे रही हैं। कैमरामैन आशु के साथ राजेंद्र, न्यूज़ 18 जम्मू। पीपल्स डेमोक्रेटिक पार्टी जम्मू कश्मीर मज पार्लिमानी इलेक्शन खतर इतिहाद करने खतर तैयार। PDP के नायब सदर चौधरी अब्दुल हमीदन को न्यूज़ 18 सत कत करान अमि कथ्युं इंकशाफ। अकिस तकरीब दौरान कोर चौधरी अब्दुल हमीदन तो बाकी लीडरों पार्टी वर्करन सत कत बात या दौरान लीडरों कोर दावा जे अपोजिशन इतिहाद इंडिया हेतुन पूरे मुल्कस मज मजबूत गसुन। कि जो इंडिया बना है वो बड़ी सोच विचार करके और सारी पार्टियों के लीडरान से बातचीत करके मशवरा करके इन सब ने बनाया, जिसमें हमारी पार्टी भी एक उसका हिस्सा बनी है। हमारी पार्टी प्रेसिडेंट हर मीटिंग में उन्होंने अटेंड की, उन्होंने बुलाया है और वो गई है। पार्टी इंडिया का हिस्सा है, हमारी PDP भी उसका हिस्सा है। तो जिस तरह से ये कहा जाता है कि कुछ कोalition हो सकती है, प्रीपोल अलायंस हो सकती है, क्या हम ये माने कि जम्मू कश्मीर में भी जो पार्लियामानी चुनाव आने वाले हैं उसमें PDP अपोजिशन के साथ मिलकर चुनाव लड़ेगी? बिल्कुल लड़ेगी, इंडिया के साथ इलेक्शन लड़ेगी। जो इंडिया का फैसला यूनाइट हुआ है जो बाहर, उसी के हिसाब से PDP भी उनके साथ शामिल है। ये मैडम जी ने अनाउंस किया और कहा भी है। हाँ, रही बात असेंबली की इलेक्शन की, जब इलेक्शन अनाउंस होगी तब बताएंगे। गुप्पार इतिहादस मन सोरी क्या ठीक बासान। PDP यूथ सदर वहीद परहन कर नेशनल कॉन्फ्रेंस सठा तनकीद। वहीद परा लगो NC पे ब्रोह काल इंतखाबातन मज धांधली हुंद इल्जाम। बल्कि वहीद परा वोन ये ताम जे कशीर मज इखवानन तो तशद्दुद जिम्मेदार NC पान। तिमो कोर दावा जे NC नव दिल्ली मज इंतखाबात इतिहादी यथान। स्टेट पुलिस ब्याक तंजीम चीफ मिनिस्टर ब्याक सारे बड़ तंजीम NC सो इलेक्शन योर ठीक है और खुल पोज वन जरूरी योर नुकसान पोज वन
بیٚیہِ تنظیٖم یِم وَنان چھِ زار بار بی جے پی یس اَسہِ تہِ تھٲیتو پانَس سۭتۍ اکھ مِنِسٹری دیٖتو اکھ یہِ دیٖتو بیٛاکھ نٔے تنظیٖم بَنہِ تِم چھِ وَنان پی ایس او اکھ دیٖتو بیٛاکھ نٔو تنظیٖم چھِ یِم دَپان چھِ کواڈرا دیٖتو جِپسی دیٖتو یہِ چھا پوٚز اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس کٔشیٖرِ منٛز پارٹی آسان اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس تنظیٖم اَمہِ برونٛٹھ تہِ ٲس سیاست 2017 اوس تَمہِ ساتہٕ ماسٹر اے جی اوس سپیشل سٹیٹس پیوٚو مگر تَمہِ پٮ۪ٹھ اوس یِوان جوان تہِ جمع تَمہِ پٮ۪ٹھ اوس اکھ تنظیٖم اوس کران ٹاسک فورس سۭتۍ کٲم بیٛاکھ تنظیٖم اوس کران گن سۭتۍ کٲم اکھ تنظیٖم اوس تُلناوان بیٛاکھ تنظیٖم اوس ضروٗری پتہٕ تیار آسان سون یۄس سیاست ٲس پی ڈی پی بوٗزنہٕ پٮ۪ٹھ سال سٹریٹجی تہٕ یونیورسٹی تہٕ ٹریڈشنل پالٹکس یۄس نیشنل کانفرنس کرنہٕ پٮ۪ٹھ تَمہِ ساتہٕ اوس اِخوان اَسہِ آسان لوکل چیف منسٹر لوکل حکوٗمت تَمہِ ساتہٕ اوس اِخوان کاسٹ فورس پتہٕ ٲسۍ سون لڑکہٕ برونٛٹھ گژھان پنٕنٮ۪ن گامن تَمہِ ساتہٕ اوس نہٕ سورُے 370 پانٛژھ مگر پوسٹر اوس پنٕنِس گرس منٛز تہِ روزان گژھِ یہِ ووٚن ییٚمہِ ساتہٕ پوسٹر جوان پرٛٮ۪فر کوٚر مےٚ ہسا چھُ زوٗن اِنٹرسٹ پنٕنہِ عزت نفسہٕ خٲطرٕ ڈگنِٹی خٲطرٕ آیڈنٹی خٲطرٕ پنٕنہِ شناخت خٲطرٕ پنٕنہِ کٔشیٖرِ خٲطرٕ اکھ طبقہٕ درٛاو سِیاست دوٚپُن موٗجوٗد اکھ درٛاو دوٚپُن أسۍ لگاوو کھنٛڈ اکھ درٛاو أسۍ کرو ہڑتال اکھ طبقہٕ درٛاو أسۍ کرو روٗم دِیُن پتہٕ تتھ روٗمس منٛز تہِ گٔے اکھ لچھ لُکھ سٲنۍ جان بحر تمہِ پتہٕ آیہِ سٲنۍ پارٹی یتھ وجوٗدس پٮ۪ٹھ کہِ امن کی بات عزت کے ساتھ یہ بول کہ ڈوٗنۍ چھنہٕ کینٛہہ جیل چھُنہٕ کینٛہہ قبرستان چھُنہٕ کینٛہہ أسۍ ہسا کوٚر ووٹہٕ سۭتۍ پتہٕ کوٚر پنُن حق حٲصِل 2002 تام ٲسۍ دپان ووٹ یِوان چھُ ژور حقیٖقت پرٛٮ۪تھ کٲنٛسہِ واتُن یہِ چھُ ٲسمُت یہِ چھُ ووٹ ترٛایہِ پتہٕ ٲسۍ گرس منٛز پھیرنہٕ ژوٗر ژوٗر بایک واپس مُلکس منٛز کران 1% تٔمۍ وُچھو سرکار گٔیے واریاہ 0% پٮ۪ٹھ یِتھے کٔنۍ ایم ایل اے بنان 500 ووٹن 6 ووٹن 2002 منٛز آیہِ گۄڈنِچ لٹہِ یہِ چھُ بالکل لسٹ مِکسٕے پی ڈی پی آیہِ لسٹ مِکسٕے پُلٹِکل پروسیس تو ایک طرف یپر زن محبوبہ مفتی تمام مذہب کن لکن تو فرقن اپیل کران کہ بی جے پی خلاف گژھو یکوٹ تو دویمہ طرف وچھان کہ پی ڈی پی اخ یوتھ لیڈر تو ست ہیت یم محبوبہ مفتی سٹھا کلوز مان تم ڈائریکٹ اٹیک کران این سی ایس پہ این سی ایس تمام تریم تہ برہ کال انتخاباتن مز دھاندلی گئی تات حوالس مز تمن ذمہ دار ٹھہراوان تو بلکہ یہ تہ الزام لگاوان کہ ین وول الیکشن خاطر این سی دل ہند اتحادک انتظار کران تو یہ الزام سٹھا سنگین ام وجہ ستہ کہ یت موقع پہ ونکس تمام تر اپوزیشن پارٹی کوشش کران کہ یہ کوٹ یمو اکس پلیٹ فارمس مز چاہے سہ پارلیمانی انتخابات ٲسِن یا برہ پتہ تمہ پتہ یم الیکشن ین تت مز یہ کوٹ بی جے پی یس خلاف اخ پلیٹ فارمس پہ برہ پکن تو بی جے پی یس شکست دن مگر تتھ مز وچھان کہ یم پولیٹیکل پارٹی یم اپوزیشنس مز یم اکس کتھ پہ تہ ہیکان کھڑا روزت کی یم پن سٹیٹمنٹ بار بار بدلاوان یہن سٹینڈ اخ روزان کی یم وجہ سۭتۍ پتہ لوک تہ سٹھا کنفیوز گژھان یپر اس وچ کہ محبوبہ مفتی وون بی جے پی صحیح کی جموں کشمیر مز کور نمو لکن خاطر کانٛہہ ٹھیک کام کی وہیں اس وحید پرا ام کو ڈائریکٹ اٹیک این سی ایس پہ تمے کی سنگین الزام آئے لگاؤن نیشنل کانفرنسس پہ سن ساتھی سمیر ونکس براہ راست اس سے جڑے سمیر وحید پرون اس یہ بیان ات کت کن وچھو اس کیازکہ اک طرف وچھان پی ڈی پی ونان کہ پارلیمانی انتخاباتن مز یہ اپوزیشنس ست یکوٹ الیکشن لڑنے دویمہ طرف محبوبہ مفتی تہ اپیل کران کہ تمام یم فرقک مذہبک لوگ تم گھو سا یکوٹ یو رلت یو بی جے پی یس خلاف تو تمہ پتہ وحید پرا اس زن یت کن یم بیان دِوان بالکل تہ ونمو پوز کہ یہ بالکل یہ صحیح کت کہ یہ پی ڈی پی تو نیشنل کانفرنس یہند ٹاپ لیڈرشپ یہ بیان بازی کران کہ ہسا کرو دونوے رلت ملت کرو ہیکو برو کن الائنس کرت تو بی جے پی خاص کر یہ رکاؤن خاطر ہسا کرو سٹھا کوشش مگر تہ وچھو کہ یہ پارٹی یہ لکہ رنگ ہند لیڈر تہ وچھو نیشنل کانفرنس عبد المجید لارمی تمو ون کی دہ بروٹ تمو کور نیشنل کانفرنس پی ڈی پی یس پہ ٹارگیٹ تمو کور محبوبہ مفتی ون کہ امی ہسا اون یہ 370 گو ختم بیکاز آف محبوبہ مفتی تکیاز یمو کور جی ایس ٹی یس پہ یمو کور تمہ سات سمرتھن اسمبلی من تمہ سۭتۍ ہسا گئی یہ 370 گو تمہ سب ختم تمہ کی دہ پتہ کور محبوبہ مفتی خاص نفر پرا مان تمو کور ٹارگیٹ نیشنل کانفرنس تو
वोनुक कि यम हसा कर रिगिंग यमो कर्म ताकत बूखे बैक करान पावर खतर वारिया कथ कर तम तो लिहाजा यह बासान कि तुम वो पोज कथ कि अमिक बासान कि दोनवे पार्टी जन ग्रास रूट लेवलस पे लुक तम पान वन रलित की हालांकि पार्टी लीडरशिप कोशिश करान कि करो यकजा मगर ग्राउंडस पे दोनवे पार्टी वर्कर या लीडर्स यकजा बिल्कुल समीर टॉप लीडरशिप वनो कि यम टॉप लीडर तिम कोशिश करान हावनच कि यम यकवट मगर यम बाकी लीडरान या ग्राउंड लेवल पे वर्करान यम यकवट कह खुले आम अत मुतलिक पन बयान दिवान बेस अहम कथ ये वहीद परहन वन कि NC प्यारान दिल सत इंतखाबात तो इतिहादस मुतलिक NC इंतजार करान तो यह काफ़ी अहम कथ वहीद परहन तो क्या NC एक तरफ लगातार BJP हमल करान BJP खिलाफ बयान दिवान तथ मुतलिक वहीद परा एक तरफ इशार दिवान कि बस हावान यम बयान दिवान कि तनकीद करान BJP मगर अंदर किन रलित BJP बिल्कुल तुम वो सही कत यह बयान बड़ अहम तो यह इंडिकेट करान कि PDP वर्कर या लीडर सेकंड थर्ड लाइन लीडर तिमन नेशनल कॉन्फ्रेंस ज्यादा यकजहती क्या या तिम नेशनल कॉन्फ्रेंस अलायंस कर यह पोज कत कि PDP तो नेशनल कॉन्फ्रेंस या कांग्रेस आई कि टॉप लीडर्स तिम कोशिश करान कि अलायंस गोस ये बन इंडिया तर्जस पे ये गो जम्मू कश्मीर मज इलेक्शन कॉम्बिनेशन बन मगर यह कत सही कि ग्राउंडस पे ये कनेक्शन कत त्रनवनी पार्टियन मज खासकर PDP तो नेशनल कॉन्फ्रेंस यह लीडर हमेशा पान वन या वर्कर हमेशा पान वन लड़मित रूदमुत कि राइवल्स कश्मीर सेंट्रिक पॉलिटिक्स दोनों करान लिहाजा अत मौके पे यह वन कि यम पार्टी गसन ग्राउंडस पे जुड़ित सह मुश्किल मगर कोशिश यह तरफ सपदान जी बिल्कुल समीर कोशिश हालांकि करान यम कि यमो यकवट करो टॉप लीडर्स अमी हिसाब बयान दिवान मगर यस डिफरेंस यमन पार्टीजन मज सह साफ जाहिर गसान तो बे यम तरीक बयान पे यह बाकी लीडरान दिवान तम तरफ तय पाय लगान कि यम यकवट तह यूता यम कोशिश करान हावनच कि यकवट मगर पे अम सह डिफरेंस ब्रोह कुन तो अम सम लुकन कन्फ्यूज करान तो पन स्टैंड तह कमजोर करान BJP ब्रोह कुन समीर तुहद सठा शुक्रिया तमाम जानकारी खतर खबरन हंद सिलसिल रोज जारी मगर तम ब्रोह अख लकुट वक्फ मरीज के परिजनों ने थप्पड़ मारा, घटना जिला अस्पताल की है। घटना के बाद अस्पताल के डॉक्टरों ने काम छोड़ दिया। राजसमंद जिले के नाथद्वारा नगर के लालबाग चौराहे पर रविवार देर शाम एक ट्रैक्टर की चपेट में आने से स्कूटी सवार दादा पोते गंभीर रूप से जख्मी हो गए, जिन्हें प्राथमिक उपचार के बाद उदयपुर रेफर किया गया। बूंदी में भी सावन माह के चौथे सोमवार को शिवालयों रामेश्वर, लड़केश्वर, कमलेश्वर, धुदलेश्वर, सिंधकेश्वर और राजराजेश्वर महादेव मंदिर में श्रद्धालुओं की भीड़ उमड़ी। सवाई माधोपुर जिले के शिवाड़ कस्बे स्थित देश के 12 ज्योतिर्लिंग के रूप में शुमार घुमेश्वर महादेव मंदिर में भक्तों की सुबह सवेरे से ही जमकर भीड़ उमड़ रही है। हर हर महादेव के जयकारों से समूचा शिवाड़ कस्बा गूंजायमान है। अलवर के अरावली विहार थाना क्षेत्र श्यामनगर कॉलोनी में चोरों ने एक मकान को अपना निशाना बना लिया। 1,75,000 रुपए लेकर फरार हो गए। अलवर जिले के बहरोड में दिल्ली जयपुर हाईवे पर कई किलोमीटर लंबा जाम लगा रहा। इस वजह से वाहन चालकों को कई घंटे जाम में फंसने को मजबूर होना पड़ा। अजमेर में बारिश के कारण कई स्थानों पर जलभराव और अन्य समस्याएं उत्पन्न हो रही हैं। यहां सुनहरी कॉलोनी में बालकनी में खड़े 20 वर्षीय युवक को करंट लगने से मौत हो गई। कोटा की मानव तस्करी विरोधी यूनिट की टीम ने कार्रवाई करते हुए 17 वर्षीय लापता किशोरी को बरामद कर लिया है। किशोरी अपनी बहन से मिलने के लिए कहकर घर से निकली थी, जो वापस नहीं लौटी। मणिपुर घटना की पीड़िता ने सुप्रीम कोर्ट में दाखिल की अर्जी। अपनी पहचान उजागर न किए जाने की लगाई गुहार। आज CJI की बेंच
وقف پتہ تہد خیر مقدم نیشنل کانفرنس خواتین ونگ کور سری نگرس مز احتجاج پتمو کینہو وریو پہ جموں کشیر مز 10,000 کور لاپتہ گھنس پہ کور NCA خواتین ونگن یہ احتجاج سری نگرس مز. سری نگر پولیسن حکم جاری کورمت یت مز اطلاع دن آمز ٹویٹ ذریعہ. ات ٹویٹس مز لکن ہدایت دن آمت فوری طور ہٹو پن تمام گاڑین ہندن شیشن پہ استعمال گھن وول رنگین فلم. اس شخص امہ حکم خلاف ورزی کرنے لبنہ آو تمس خلاف یہ کاروی کرنے تو تم سز گاڑی ضبط کرنے. سن ساتھی سروش ونکس اس جڑے میں. سروش، یہ کیا حکم آمت جاری کرنے تو کر پہ یہ لاگو کرنا؟ حال ہی حال آز آسو تو مارننگ سری نگر پولیس بیٚیہِ ٹریفک پولیس SSP تمو کور آز اکھ ٹویٹ. تر ٹویٹس مز آو مینشن کرنے کہ ییژہ تم ٹنٹڈ گاڑی یتھ أسۍ ونان سن سکرین تم لاگان شیشن پہ یہ پرمننٹلی رِموو کرنے. اگر کٲنٛسہِ تہِ گاڑِ پٮ۪ٹھ آسہِ لوگمُت یہ امیڈیٹلی رِموو کرنے یُن یہ مینڈیٹری وۄنۍ آمُت کرنے. امہِ مزید ونو بہٕ تۄہہِ یُس یہِ بیسکلی یُس یہِ سورُے کیس اوس چلان 2010-2012 پاو بہٕ تۄہہِ ژےٚ 2012 مز ییٚلہِ نربھیا کانڈ اوس گوٚمُت تمہِ ساتہٕ آو سپیشلی تمہِ کیس پتن آئی اخ گورمنٹس مز سپریم کورٹس مز آئی اخ عرضی دن یت مز تمو واضح کرت یہ وون کہ ییژہ تہِ ٹنٹڈ گلاسز آسن یمن گاڑین ویہکلن تُہۍ ؤنِو پرائیویٹ ویہکلز ٲسِن یا باقی ویہکلز ٲسِن سُہ چھُ پرمننٹلی رِموو کرُن. تہٕ واریاہن سٹیٹن مز یُس یہِ روٗل چھُ یہِ اوس آمُت امپلمنٹ کرنہٕ. کٔشیٖرِ منٛز تہِ یُس چھُ یہِ روٗل یہِ آو آز امپلمنٹ کرنہٕ. سپیشلی تۄہہِ آسِوٕ وٕچھمُت یُس یہِ ٹویٹ کوٚر آز سری نگر پولیسن تتھ منٛز چھُ تِمو واضح کٔرِتھ ووٚنمُت کہ ییٖتیاہ تہِ یہِ سن سکریٖنز یا ٹنٹڈ گلاسز آسن تِم یِن رِموو کرنہِ. فی الحال چھِ ییٖژاہ انفارمیشن. تمہِ مزید وٕچھو أسۍ وۄنۍ SSP ٹریفک یا ٹریفک ڈپارٹمنٹ کت کن تُلن تم ایکشن یتھ مدس پہ کیازِ واریاہ گاڑِ چھِ ییٚتہِ ونکٮ۪ن تِژھ تہِ مُنظم. بہٕ ونو تۄہہِ یِمن ونکٮ۪ن تہِ یا سن سکریٖن یا یُس یہِ ٹِنٹ چھِ آسان یہِ چھِ لٲگِتھ آسان تہٕ بے خوف چھِ تِم ونکٮ۪ن یتھ بازرس منٛز نیران. تہٕ اتھ چھِ اکھ خاص وجہ تہِ یہِ آسان کہ ییٚلہِ کیس آو 2012 منٛز فایل کرنہٕ سپریم کورٹس منٛز تمہِ ساتہٕ اوسُکھ یہِ مینشن تہِ کوٚرمُت کہ اگر تُہۍ ؤنِو اینٹی سوشل ایکٹیوٹیٖز یا کینٛہہ تہِ امہِ طریٖقٕچ یُس یہِ نٹوریس ایکٹیوٹیٖز چھِ آسان تِم ٲسۍ یِوان موسٹلی یِمن گاڑین منٛز کرنہٕ کیازِ اتھ یُس وِزبلٹی فیکٹر اوس آسان یہِ اوس واریاہ کم آسان. تہٕ اسلیے یُس یہِ ایکشن چھِ یہِ ٲس امپاٹنٹ، یہِ ٲس واریاہ ضروٗری کلیکٹولی سوسایٹی خٲطرٕ. تہٕ آز آسیو تۄہہِ وٕچھمُت یُس سری نگر پولیس چھِ یا ٹریفک SSP چھِ تِمو چھُ مینشن کوٚرمُت کہ بس آنے والے کچھ دنوں میں ییٚتہِ روزِ مینڈیٹری کہ یمن گاڑین ییٚتہِ سن سکریٖن آسہِ لٲگِتھ یا ٹنٹڈ گلاسز آسن لٲگِتھ تِم یِن رِموو کرنہٕ. اگر نہٕ تِمو پننٮ۪ن گاڑین رِموو کٔرۍ تِمن پٮ۪ٹھ یی اکھ ہیوی چالان کرنہٕ فاین کرنہٕ تہٕ تِمن پٮ۪ٹھ لگہِ کوٹ کاروٲیی تہِ. جی منظر. بالکل سروش، تہد سٹھا شکریہ تمام زانکاری خاطر. برو پکو سمارٹ سٹی لمیٹڈ سری نگرس مز ہر موسمس خاطر الیکٹرک بس انن واجن یمیک ٹرائل یہ کہن دہن مز کرنے تو کہن ہفتن اندر یہ مکمل پاٹ یمی وری نومبرس مز 100 بس سروسس مز ان. انتظامیہ کے اعلان ٹرانسپورٹ سسٹمس خاطر اخ اہم قدم. یہ جدید بس آسن لوکن خاطر آرام دار تو خوش آئند. ست ہے یمن بسن مز خواتین خاطر تحفظک تہ خاص خیال آمت تھونہ. ناظرین ونکن کھڑا اکس ای سمارٹ بس مز یہ بس ونو بہ تھی پنہ نوعیت گۄڈنِچ بس اس انٹرڈیوس آمت کرنے سمارٹ سٹی پروجیکٹس تحت. حالانکہ یہ ونکن پروٹوٹائپ. ام مزید ونو بہ تھی بس تھی وچھو ات مز AC فیسلٹیز ات مز تھامژ فل AC ات مز. تم مزید ونو بہ تھی یہ سیٹ رِکلاینر روزان یم سیٹ یم تو سپیشلی ات مز آمت کیمرا تہ انسٹال کرنے کیازِ اس وچھمت واریاہ حٲدثہٕ یم بسن مز آز کل سپدان. سکیورٹی پرپز موجود ات مز کیمرا تہ آمت لاگنہ تو تم مزید یتھ کن مے توتان وونمو فل اس گٲڑۍ یہ AC گٲڑۍ. تم مزید ونو تۄہہِ ییٚتٮ۪ن اگر أسۍ کرو کتھ یم موزوٗر چھِ آسان یمن أسۍ ہینڈی کیپ چھِ ونان تمن خٲطرٕ تہِ چھِ سپیشلی کینٛہہ سیٹس بناونہٕ آمژ. تم ہیٚکن ویٖل چیر یوٗز کٔرِتھ تو یہ ریمپ اس ونکن تھی وچان یہ ہیکن یوز کرت. تم مزید اگر کی ایمرجنسی آسہِ تو تر خاطر فون فیسلٹی تہ آمژ تھاونہٕ. فون فیسلٹی مزید ون بہ تۄہہِ کہ یتھ بسہِ منٛز واریاہ یِتھ بیسک چیٖز یِم آمٕتۍ تھاونہٕ یِم أسۍ ہمیشہ اگنور چھِ کران. بہٕ ونو تۄہہِ یتھ منٛز چھِ فرسٹ ایڈ کِٹ آمُت تھاونہٕ، فایر ایکسٹنگوشر آمُت تھاونہٕ ان کیس کینٛہہ تہِ ایمرجنسی آسہِ. أسۍ کرو ییٚتٮ۪ن یِم اَسہِ ڈرایور صاحبان چھِ یِمن سۭتۍ کرو کتھ مزید. تُہۍ وٕچھِو یہِ واریاہ خوٗبصوٗرت پینل چھُ آمُت بناونہٕ. أسۍ آز تام وٕچھان یم نیبرم گاڑِ آسان سپیشلی فارنس مز تم ٹائپک پینل آمت بنانے. مزید کرو اس کت یت ڈرائیور ونکن استاد جی تہ کیا نام؟ السلام علیکم، مائی نیم از انیس سر. اچھا تھی ؤنِو یہ کہ بس آسو تۄہہِ امہِ برونٛٹھ تہِ چلٲمٕژ واریاہ لٹہِ تہٕ کیٛاہ مختلف چھُ یتھ بسہِ تہٕ تِمن بسن منٛز؟ سب سے پہلے یہ وائی فائی سے کنیکٹ ہے بس
और इसमें कैमरास लगे हुए हैं। और ये एक चीज़ है, वहाँ पे पुश बटन लगा हुआ है कि अगर कोई भी प्रॉब्लम हो जाए पैसेंजर्स को, वो पुश बटन की गाड़ी स्टॉप हो जाएगी। और सब मेरे सामने ये लगा हुआ है LED, ये में इसमें सब कैमरास आते हैं। कोई भी किसी की भी चीज़ रह जाए